मोहम्मद अली दुरानी साहब, जैसे ये मकामी शहरी भी बोल रहा है कि वो 90 की दहाई से देख रहा है कि कश्मीरियों का क्या रवैया है, वो कभी भी टूरिस्ट के साथ बिलखसूस ऐसा रवैया नहीं इख्तियार करते हैं, तो यकीनन भारत की जानिब से ये हरकत की जाती हैं। तो अब तो ये भी बात आया होगी कि पाकिस्तान मुखालिफ जो उनकी कार्रवाइयाँ हैं ही हैं, उनको तो कश्मीरी भी एक आंख नहीं भाते हैं। तो अब अक़वाम मुत्तहिदा की जो करारदादें हैं उस पर अमल दरामद करवाने का इससे ज़्यादा सही मौका क्या हो सकता? तो मैं तो बल्कि कि पाकिस्तान कि वो अक़वाम मुत्तहिदा की इंक्वायरी डिमांड करे इस वाक़े के ऊपर कि भारत जो है वो खुद अपने शहरियों के खिलाफ खुद दहशतगर्दी में मुलविस है। और ये आज से नहीं है, ये हम पिछले दहाइयों से देख रहे हैं कि भारत का यही रवैया जो है वो अपने शहरियों के, कश्मीरी भी तो इस वक्त तो टेक्निकली इनकम्प्लीट उसके शहरी हैं, लेकिन वहां पे उनके खिलाफ ये लगा हुआ है। और साथ ही साथ मैं अभी भी पूरा चैनल को स्कैन, इवन पीटीवी के ऊपर भी इस वक्त इस इशू की अवेयरनेस का कोई प्रोग्राम नहीं। हमारे वजीर क्या बन गए हैं, हमारे टीवी स्क्रीनों की जान नहीं छोड़ते ये वज़रा जो अपनी सियासत और अपनी बातों को बयान कर रहे होते हैं। इस वक्त मुल्क के लिए एक चैलेंज खड़ा किया जा रहा है बैनुल अक़वामी सतह पर। एक दहशतगर्दी पाकिस्तान के एक कश्मीरियों के खिलाफ दहशतगर्दी भारत ने खुद की है, और दूसरी उनका मीडिया और उनके तमाम जो क़यादत है वो पाकिस्तानी के खिलाफ जो है उन्होंने एक दहशतगर्दी का माहौल पैदा किया, और वो चाहते हैं कि इस वक्त पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाएं। इसके लिए पूरी कौम को खड़ा करने की आपको मैं सताइश करता हूँ आपकी कि आप, मैं देख रहा हूँ पिछले एक अरसे से आप कुछ वक्त से जो है आप मुसलसल इसके ऊपर अवेयरनेस पैदा करें। बाकी चैनल्स को और बाकी हुकूमती इदारों को भी इसी तरह सोचना चाहिए। वज़रा को जो मतलब अपना टीवी का स्क्रीन को वो ऐसे उस पर कब्जा करके बैठ जाते हैं, यार कोई पाकिस्तान की भी बात कर दो। आज पाकिस्तान इस वक्त एक चैलेंज का शिकार हो रहा है, तो इसके ऊपर भी तवज्जो देनी चाहिए। और यूएन के अंदर जो पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब है, पाकिस्तान के जो तमाम सुफरा है, उसमें ग्रुप्स के अंदर उनको बुलाया जाना चाहिए और उनको इक्विप करके जो है, और मेरा ख्याल है वजीर खारजा को अब तक पाकिस्तान आ जाना चाहिए था कि वो यहाँ आके प्रोएक्टिवली अपने ऑफिस में बैठ के एक स्ट्रेटेजी बनाए, मीडिया स्ट्रेटेजी बननी चाहिए। हम मुल्कों की सैर करते फिर रहे हैं भाई। इस वक्त तो इंडिया ने तो एक किस्म की जंग डिक्लेयर कर दी है पाकिस्तान के खिलाफ, और हम उसके जवाब में जो है हम अपनी जो है वो सियासी जंग को मजीद गर्मी दे रहे हैं। सुबह से मैं देख रहा हूँ टीवी पे सियासी जंग हो रही है, एक के खिलाफ दूसरा वजीर बोल रहा है, दूसरे के खिलाफ तीसरा बोल रहा है। तो ये हमें कौमी यकजहती के लिए इस वक्त जो है एक ऐसी फिजा बनानी चाहिए जिसमें फिलहाल नफरतों को बसे पुश डाल दें, और भारतीय जो एक नफरत और एक दुश्मनी का जो अंसर है जिसने कि इस खित्ते को गरीब बना दिया, बिल्कुल सर, आप इस सही खित्ते कह के रहे मसाइल हैं को कि बढ़ा दिया। जो आपस के इख्तलाफात हैं सियासतदानों के, उन्हें पसे पुश्त रख के पाकिस्तान का सोचना चाहिए। और जो भारत में हो रहा है, जो भारतीय मीडिया कर रहा है, ये पाकिस्तानी मीडिया का भी फ़र्ज़ है, और जो पाकिस्तान के सियासतदान हैं उनका भी फ़र्ज़ है कि वो उन तमाम जो प्रोपेगेंडा है उसका मुंह तोड़ जवाब दें और इस प्रोपेगेंडे को मुस्तरद करें। सर, वज़ीर आज़म साहब का अभी तक कोई बयान सामने नहीं आया, और अगर हम पाकिस्तानी जो प्रोमिनेंट सियासतदान हैं उनकी बात करें तो अभी तक उनकी जानिब से भी कोई रद्द अमल नहीं दिया गया। तो आपको क्या लगता है कि वज़ीर आज़म साहब जब पाकिस्तान की सरज़मीन पर कदम रखें तो उनका रद्द अमल क्या होना चाहिए? कड़ी कदम रखें, उसी वक्त जो है उन्हें पाकिस्तान के तमाम जो सियासी कायदीन हैं उनको टेलीफोन करने चाहिए, उनसे राब्ता करने चाहिए। जहां भी कोई है, जेल में है, बाहर है, जहां भी है, सबसे राब्ता करके उनको इस इशू पे बैकग्राउंड पे ब्रीफ करना चाहिए। और वो ब्रीफ जो है वो तमाम पर्सनली भी तमाम क़यादतों तक पहुंचाना चाहिए। और उसके बाद जो फॉरेन मिनिस्टर साहब हैं उनको तो कल ही आ जाना चाहिए था। मैं तो नहीं समझ आती कि किस तरह अपनी वो करते हैं। अगर इंडिया सऊदी अरब का दौरा छोड़ के उनका वजीर आजम जो है वो वापस भारत पहुंच गया प्रोपेगेंडा पाकिस्तान के खिलाफ करने के लिए, तो हम लोग क्यों नहीं प्रोएक्टिवली एक्ट करते और हमें इस सारे मामले के ऊपर जो है वो वज़रा की जो फौज ज़फर मौज है उसको हमें असाइन करके जो है इस इशू पे कौम को आगाह करने के लिए
کام کرنا چاہیے. اس وقت وزیر خارجہ کو آ کے اپنے دفتر میں بیٹھ جانا چاہیے گھر جانے کے بجائے, اور وزیر اعظم صاحب کو جا کے وزیر اعظم سیکریٹریٹ میں یا وزیر اعظم ہاؤس میں بیٹھ کے تمام پولیٹیکل لوگوں سے رابطے کرنے چاہیے. انٹرنیشنل میڈیا کی بریفنگز ارینج ہونی چاہیے. اس کے ساتھ ہی جو ہے پاکستان میں موجود عوام کے لیے ایک اویئرنیس کا ایک کریش پروگرام لانچ کرنا چاہیے, جس میں ان کے جو قومی جذبات ہیں ان کو بھی گرمایا جائے, اس کے ساتھ ساتھ قومی اتحاد کو آشکار کیا جائے. جی بالکل, اس سارے معاملے کو پاکستانی میڈیا بلکہ سیاستدانوں کی جانب سے بھی پرو ایکٹیولی ڈیل کیا جانا چاہیے. محمد علی درانی صاحب, اس طرح کے آپریشنز جب بھارت کرتا ہے, فالس فلیگ آپریشن جب بھارت کرتا ہے, اب تو انفارمیشن ٹیکنالوجی کا دور ہے, سب انفارمیشن سامنے ہے, ثبوت آپ کو سامنے رکھنے پڑتے ہیں, آپ غیر ذمہ دارانہ جو ہے اپنے رویے کا مظاہرہ کرتے ہوئے اس طرح کسی بھی ملک پہ الزام نہیں لگا سکتے. تو اب آپ کو کیا لگتا ہے کہ بھارت کے اپنے شہری کیا مودی حکومت پر یقین کریں گے؟ دیکھیں, بھارت تو دہشت گردی کے, آپ گجرات سے شروع ہو جائیں, ٹرین کے جلنے سے شروع ہو جائیں, کشمیر کے اندر ہونے والے آپریشن سے شروع ہو جائیں, ایون جو انڈیا میں جتنے بھی دہشت گردی کے واقعات ہوئے ہیں ان میں آپ ایک فٹ سٹیپ بڑا کلیئر نظر آتا ہے کہ ابھی واقعہ ختم نہیں ہوا ہوتا اور انڈین سٹوری جو ہے وہ مارکیٹ میں آ جائے. جی جی, مطلب وہ خود سے وہ پروپیگنڈا جو انہوں نے پہلے تیار کیا ہوتا ہے اس کو انلیچ کر دیتے ہیں. اس انکوائری کرنے کو پسند نہیں کرتے, کوئی ڈیٹا اکٹھے کرنے کو پسند نہیں کرتے, اور دنیا کو باخبر کرنے کو پسند نہیں کرتے. آپ انڈیا میں اگر دیکھیں, انہوں نے تو ان کی جو نیشنل سیکیورٹی کا ڈپارٹمنٹ ہے, انہیں ان کی فلم انڈسٹری کو جو ہے دہشت گردی کا سرٹیفکیٹ دینے کے لیے ایسی فلمیں بنانے پہ لگا دیا جس میں وہ یہ ثابت کرتے ہیں کہ بھارت خود جا کے دہشت گردی کرتا ہے اور دنیا کے اندر جو ہے وہ مختلف لوگوں کو نشانہ بناتا ہے, اور اس میں سے وہ اپنے لیے میچوئزم اور ایک طاقت کا تاثر نکالنے کی کوشش کرتا ہے. مطلب یہ تو دنیا. محمد علی درانی صاحب, قطع کلامی کے لیے معذرت, ابھی ہمارے جو وہاں پہ مقامی کشمیری کے ایک جذبات جو ہم نے اپنے ناظرین تک پہنچائے, اور جو فیکٹس پہ وہ بات کر رہے تھے کہ جی 9-10 لاکھ فوج ہونے کے باوجود بھی یہ اس طرح دہشت گردی کا واقعہ اگر ہو رہا ہے, تو آپ کو نہیں لگتا کہ اب عالمی طاقتوں کو بھی چاہیے کہ وہ بھارت سے ڈو مور کا مطالبہ کریں کہ ان کے پاس نیوکلیئر اثاثے ہیں, وہ انہیں کیسے محفوظ رکھیں گے؟ دیکھیں, بھارت سے اس وقت دیکھیں کچھ تو ان کی ڈیوٹی بنتی ہے, کچھ ہماری ڈیوٹی بھی بنتی ہے. دیکھیں, ہمارے جتنے دوست ممالک ہیں, چائنا ہے اور رشیا ہے, جتنے بھی اس ریجن کے ممالک ہیں, اور آپ دیکھیں پوری دنیا کے اندر دہشت گردی کا ایک اپ ورڈ ٹرینڈ ہے. تو دنیا کو یہ سمجھنا پڑے گا کہ دنیا میں کچھ ایسے ممالک ہیں بھارت کی طرح کے جو پوری دنیا کے اندر دہشت گردی کی پروموشن کے اندر انوالوڈ ہے. جیسے لون صاحب نے فرمایا کہ مطلب یہ ہے کہ 7 لاکھ فوج لگا کے بھی دل ٹھنڈا نہیں ہوتا, اور یہ پھر بھی جو ہے دہشت گردی بھی کرواتے ہیں اور وہ بھی کرتے ہیں. اسی طرح کینیڈا جا کے کراتے ہیں, امریکہ جا کے کراتے ہیں. 5 ڈیولپڈ ترین ملکوں کی انٹیلیجنس ایجنسیز جو ہیں وہ انڈیا کو اس کے لیے ایکیوز کرتی ہیں. ان میں اتنے گٹس موجود ہیں کہ وہ اپنی دہشت گردی کو اپنی طاقت کے طور پہ استعمال کرتے ہیں. تو اس کے خلاف بہت ہی سوچا سمجھا اور ایک پرو ایکٹیو رول جو ہے وہ پاکستان کو بھی ادا کرنا چاہیے. اور میں سمجھتا ہوں دنیا کی جو لیڈرشپ ہے ان کو دنیا میں بڑھتی ہوئی دہشت گردی کو کنٹرول کرنے کے لیے ایک تو جو ان کا مذہبی تفرقہ کا استعمال ہے اور جو ریلیجیس ایکسٹریمزم کو یہ خود انڈیا جو ہے وہ پروموٹ کر رہا ہے, اسی کے خلاف جو ہے ہمیں دنیا کے اندر ایک بہت باخبر کرنے والی کیمپین بھی چلانی چاہیے اور دنیا کے بالکل پرو ایکٹیو کردار ادا کرنا چاہیے, کیمپین چلانی چاہیے.